پرانے شہر میں پولیس نے غنڈہ عناصر افراد کو گرفتار کر لیا۔ پولیس تفصیلات کے مطابق پرانے شہر کے مختلف علاقوں میں غنڈہ عناصر افراد کو پولیس نے گرفتار کر لیا، جس میں حمزہ بن عمر عرف ظفر پہلوان کے گھر پر پولیس کا اچانک دھاوا۔ پولیس نے مختلف ٹیموں کے ذریعے ظفر پہلوان کے گھر پر اچانک دھاوا کیا اور انہیں گرفتار کر لیا۔ جیسے ہی پولیس نے ظفر پہلوان کے گھر پہنچی، پہلوان گھر کے باہر نہیں نکل رہے تھے اور اندر سے ہی ظفر پہلوان یہ کہہ رہے تھے کہ میں بے قصور ہوں اور مجھے پولیس تنگ کیوں کر رہی ہے۔ پولیس اور پہلوان کے درمیان بحث و تکرار بھی پیش آئی۔ پولیس کے جوانوں نے طاقت کا استعمال کرتے ہوئے پہلوان کو گرفتار کر لیا۔ جیسے ہی پولیس مختلف علاقوں میں پہنچی، عوام میں خوف دہشت کی لہر دوڑ گئی۔ میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے ساؤتھ زون کے ڈپٹی کمشنر آف پولیس وی ستیہ نارائنا نے بتایا کہ ظفر پہلوان، سالم پہلوان، محمد پہلوان، چھوٹو پہلوان کو گرفتار کر لیا گیا ہے اور ان افراد سے تفتیش کی جا رہی ہے۔ اب پولیس پی ڈی ایکٹ کے تحت ان افراد کو عدالتی تحویل میں دے گی، یہ تو آنے والا وقت ہی بہتر بتا سکتا ہے۔ لیکن اشاروں میں ڈی سی پی نے بتایا کہ بہت جلد ان افراد کو پی ڈی ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر لیا جائے گا۔ بات کرنے کا طریقہ ہے آپ کو، ایک پولیس آفیسر آ کے بیٹھا، بات کرنے کا طریقہ ہے۔ دو بات کرو نا، آفیسر سے بات کرو نا، کھول کے بات کرو۔ کمشنر کو بدنام کریں، لوگ کمشنر صاحب کو بدنام کریں۔ ہندوستان میں ہے نا، سب ہم کو ایمان والے ہیں، ہم ناجائز کیسوں میں ہمیشہ بک کرتے ہیں۔ میرے کو میرا ایج 62 ہے، میری بیٹی 10 سال ہے، میری بیچی ہے، دو بیٹا وکیل ہے میرے، صرف میرے کو کیا ہے، او سی ڈی میں نام ہے میرا، 10 سال کار پر، 10 سال پولیس میں پڑھا، ہمیں ڈسپلن معلوم ہے، یہ ڈسپلن ہے سب آپ لوگوں کا۔ چی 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 میری بول رہا ہوں، کمشنر صاحب گڈ آئے حیدرآباد کو، نہیں نہیں ارے وہ پولیٹیکل بھی ہوں صاحب، کمشنر صاحب میرے بات لمبی ہے، ویسے ہی ملنے کا کمشنر صاحب سے، انہوں نے کشتی بھی کہا نہیں پبلک پولیس میں، ویسے آدمی کو بدلام کرنے لوگ نیچے والے۔ چلو چلو میری گاڑی لاؤ، میں ساتھ کر رہا ہوں، میری گاڑی لاؤ بچے، چپل بتا رہے، چپل بتا رہے، چپل بتا رہے، پولیس کنوینس کر
चलो बोलो बेटा। मैं हमजा बिन उमर जफर भाई की डॉटर हूँ। गैर जरूरी बिना सर्च वारंट के घर पे आए, आके बाबा को लेके गए। ना बाबा का वारंट अरेस्ट वारंट है, ना घर का सर्च वारंट है। गैर जरूरी आके प्रॉपर्टी के पेपर्स डॉक्यूमेंट्स लेके गए। सिटी में कुछ भी क्राइम हो रहा या कुछ भी फाइनेंस के नाम पे कुछ भी हो रहा, तो गैर जरूरी जफर भाई को आके तंग कर रहे, जफर भाई को लेके जा रहे। ये सही है क्या ऐसा? उनकी एज हो गई अबाउट 65 ईयर्स है उन्होंने, ऐसा आके तंग करना अच्छी बात है क्या? एक जन दो जन आना, चार चार गाड़ियाँ, इतने सारे पुलिस वाले, जेंट्स इतने ज़्यादा है, लेडीज़ पुलिस, इतना आके टॉर्चर कर रहे, इतना इतनी तकलीफ क्यों दे रहे? दो साल पहले भी ऐसी करे, कोई भी कुछ भी कर रहे, आके उनको ले जा रहे अरेस्ट करके। शहर में कुछ भी होगा तो क्या जफर भाई पे ब्लेम करेंगे? ऐसी क्या आशिकी हो गई जफर भाई से आप लोगों की? सबके भाईजान दिख रहे हैं जफर भाई मेरे को, तो बोलना जरूरी है। वो लोगों के रिमेंड करेंगे और वो पांच आदमी के ऊपर ये पीडी एक्ट प्रिवेंटिव डिटेंशन करने के लिए रिकॉर्ड बना रहा है। आज दो तीन पहलवान का घर के ऊपर भी रेड कराया है, क्योंकि वो का मोहम्मद पहलवान, ये रउडी शीटर था रेन बाजार का, जफर पहलवान और सालम पहलवान, ये घर पे ड्यू प्रोसीजर में उनका रेड कर दिया गया। ये मोहम्मद पहलवान ये चिट्ठी को 6 लाख कलेक्ट करके वो नहीं दे रहा है, वो विक्टिम आके निर्भय से केस रिपोर्ट कर दिया। हम एक्सटॉर्शन 420 को केस कराया और जफर पहलवान के बेटे हुसैन आलम में कुछ झगड़ा में इन्वॉल्वमेंट थे। इसी ऊपर कोई पहलवान, कोई रउडी गुंडे ये इलीगल फाइनेंस के बारे में, सूदखोर के बारे में किसी मासूम गरीब लोगों का और मिडिल क्लास का कुछ करेगा तो उनके ऊपर सख्त कार्रवाई कंटिन्यू करेंगे, उनका पीडी एक्ट लगाएंगे। ये राइट्स अभी भी कर रहा है पूरा पुलिस स्टेशन में, ख़त्म होने तक, कंट्रोल होने तक, ये पब्लिक कंफर्ट जोन में आने तक ये राइट्स कंटिन्यू हो जाएगा। ये मीडिया से उन लोगों का अपील है, वो निर्भय से, धैर्य से, आप हिम्मत से पुलिस को, पुलिस स्टेशन को, इंस्पेक्टर, एसीपी, एडिशनल डीसीपी मैं हूँ और कमिश्नर साहब है और कमांड कंट्रोल है 100 है, किसी रूप से कंप्लेंट करे तो तुरंत उन लोगों को एक्शन करने के लिए हम हमेशा तैयार है, 100% मदद करेंगे।
उन लोगों का पूरा सेलफोन बंद करके वो भाग गए थे। उनका एक दिन एनी टाइम में उनका हमारा क्लूज है, उन लोगों के एनी टाइम विद इन 1 आवर 2 आवर्स में टीम उसका का बारे में ढूंढ रहा है, उनको लोग अरेस्ट करेंगे। अभी इंक्वायरी कर रहा हूँ, अभी जफर पहलवान पे हमारा कस्टडी में है, सो उनका इंक्वायरी कर रहा हूँ, उनका वो मना कर रहा है। लेकिन ये 50,000 इनके लिए इतना दारुण रूप से स्टाफिंग करना ये मना है, इट्स नॉट एक्सेप्टेड बाय पुलिस आर लॉ आर पब्लिक। सो इसी तरफ से हमारा पुलिस तरफ से फैसला कर दिया गया है, वो सूदखोर को पूरा कंट्रोल करके उनके ऊपर आयरन फूड से कंट्रोल करेंगे। वो एक्सट्रैक्शन कार्य में पीडी एक्ट के थोड़ा एक्ट बारे में कुछ पैरामीटर्स रिक्वायर है, वो विद इन वो पैरामीटर्स का अंदर पीडी एक्ट करना है। सो अभी तक 5 लोगों को थोड़ा नज़दीक आ गया, उनका रिकॉर्ड बनने के बाद वो 5 लोग को पीडी एक्ट में रिमांड करने के लिए सी पी साहब को हमारा हैदराबाद कोतवाल साहब को प्रतिपादन इंस्ट्रक्शन दे रहा है।